बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज 30 दिसंबर 2024 सोमवार के दिन अहम तरीन अपडेट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। एक जानिब तो इमरान खान ने साफ इनकार कर दिया है, अरब ममालिक, अमरीका और बाकी पूरी दुनिया के जो अहम तरीन ममालिक हैं उन समेत एस्टैब्लिशमेंट सबको एब्सोल्युटली नॉट कहा गया है। और अहम तरीन मुलाकात हुई है अडियाला जेल में, जिस मुलाकात के बाद गेम चेंज हो चुकी है, मंजरनामा तब्दील हो चुका है और इंटरनेशनल प्लेयर्स सबको एक बहुत वाज़ेह पैगाम अडियाला जेल के कैदी नंबर 804 की तरफ से पहुंच चुका है। यह मंजरनामा किस तरह से अब तब्दील होगा और यकसर सूरत हाल जो है पाकिस्तान की पॉलिटिकल इस एक इवेंट के बाद तब्दील हो चुकी है, इसे डिस्कस कर लेते हैं। इसके साथ ही साथ एक तरफ तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं उन्होंने एक जोड़ा पहना है। नवाज शरीफ साहब के पोते की शादी पे, अपने भतीजे की शादी पे मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने एक जोड़ा पहना है। उस जोड़े का रोला पड़ चुका है और उस पर बात करना भी जरूरी है। जबकि ख्वाजा आसिफ पाकिस्तान के जो वजीर दिफा हैं वो भी बड़े बुरे तरीके से बेनकाब हुए हैं, उस पर भी बात करनी है। लेकिन आगाज कर लेते हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा से। देखिए, मैं कभी भी ये बात नहीं करता कि आप महंगा जोड़ा नहीं पहन सकते, ब्रांड्स नहीं पहन सकते, लेकिन ऑब्वियसली जब आप एक पब्लिक ऑफिस होल्डर हो, जब आप एक गरीब आवाम को रिप्रेजेंट कर रहे हो, तब आपको कुछ ना कुछ चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। और ऑब्वियसली जब आप एक मुल्क के अहम तरीन ओहदे पर फाइज हो फिर तो और ज़्यादा आपके ऊपर जिम्मेदारी आयद हो जाती है। अब मरीम नवाज शरीफ साहिबा इंटरनेशनल लग्जरी ब्रांड्स जो हैं वो पहनती रहती हैं और उनकी मर्जी है, चलें ठीक है, उनके पास पैसे हैं, पहनने भी चाहिए। लेकिन ऑब्वियसली जब वो किसी और मुल्क के दौरे पे जैसे चाइना गई तो हमने ये तनकीद ज़रूर की कि आप वहाँ पर एक गरीब मुल्क को रिप्रेजेंट करने जा रही हैं और वहाँ पर उन्हें ये बताने जा रही हैं कि आप हमारे साथ कॉपरेशन करें, चीज़ों को हमने बेहतर करना है। लेकिन आपको देख के तो उन्हें शायद लगे कि भाई हमें शायद इनसे कुछ इमदाद मिल जाए तो हमारा भी कुछ समर जाए। अब यहाँ पर हुआ यह नाज़रीन इकराम के सोशल मीडिया पर एक तरफ तो बहुत बात हो रही है और लगातार नवाज शरीफ साहब के जो पोते हैं, जैद हुसैन हुसैन नवाज के जो साहबजादे हैं, उनकी शादी की तस्वीर और मुख्तलिफ वीडियोस वायरल हो रही हैं। लेकिन यहाँ पर इस पूरे इवेंट के अंदर मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं उनका जोड़ा ज़ेरे बहस आया है। और जैद हुसैन की बारात पर सामने आई तस्वीर में मरियम नवाज को एक पर्पल कलर के जोड़े में देखा जा सकता है। अब एक तरफ तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं, आपको पता है कि उन्होंने एक कार्ड लॉन्च किया है पंजाब की खवातीन के लिए, जिसमें उन्हें भैंसें दी जाएंगी। ये कट्टा कार्ड जो लॉन्च किया गया है, इमरान खान साहब के ऊपर तनकीद करते थे और खुद ये कार्ड लॉन्च किया है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा का जो जोड़ा है उसकी कीमत 3,60,000 रुपए है। उनकी बेटी का इसी फंक्शन का जो जोड़ा है उसकी कीमत 2,80,000 रुपए है। और मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने भतीजे के वलीमे पर पहने गया जो लिबास पहना है वो भी बहुत महंगा है। इस वलीमे से कबल अपने भतीजे के निकाह पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जो जोड़ा पहना वो भारतीय डिजाइनर सबिया साची जो है उनका था और उसकी कीमत 4,95,000 भारतीय रुपए, जबकि पाकिस्तानी रुपए में तकरीबन 16 लाख रुपए जो है वो बताई जा रही थी। और इस सब में जाहिर बात है कि आप ये अंदाजा कर लें कि एक सूबे की वजीर आला जो है, आपके इतने बेहतरीन डिजाइनर्स हैं पाकिस्तान के अंदर कि आप अंदाजा भी नहीं कर सकते। और इवन बड़े बड़े मुल्कों के सेलिब्रिटीज, यहां तक कि इंडिया, अमरीका, हर जगह पर आपके पाकिस्तान के डिजाइनर्स जो हैं उनसे टाइम लिया जाता है। और बड़े बड़े लग्जरी, यानी ये जो 16 लाख का जोड़ा है शायद आपको पाकिस्तान में 50 लाख का भी जोड़ा मिल जाए, ये बात नहीं है। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि एक सूबे की वजीर आला जो है उसे क्या जरूरत पड़ गई और ऐसी क्या आखिर आ गई कि आपको भारतीय डिजाइनर के कपड़े पहनने पड़ गए। आई थिंक कि आप एक पब्लिक ऑफिस होल्डर हैं और अगर आप एक पब्लिक ऑफिस होल्डर हैं, आप एक पाकिस्तान के सबसे ज्यादा पॉपुलेशन वाले सूबे को रिप्रेजेंट कर रही हैं, तो इस तरह की चीजों को अवॉइड करें तो ज्यादा बेहतर है। क्योंकि इस वक्त आप सिर्फ एक किसी सियासतदान की बेटी नहीं है, इस वक्त आप सिर्फ एक अमीर जादी नहीं है, इस वक्त आप एक सूबे की वजीर आला हैं। पाकिस्तान के अहम तरीन सूबे पंजाब की वजीर आला हैं। 22 करोड़ में से 12 करोड़ अवाम की चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। चलें जैसे भी बनी आप, वो एक अलग डिबेट है, पता है आपको वोट नहीं पड़ा, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है। अब इसके साथ साथ एक और डेवलपमेंट बड़ी इंटरेस्टिंग है जो आपके सामने रखनी है। और आप ये देखें कि ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं पाकिस्तान के वजीर दिफा हैं और उनकी एक एनालिसिस सामने आया है बड़ा इंटरेस्टिंग। और ये जो एनालिसिस है ये उनके ट्वीट्स का है, जो ख्वाजा आसिफ साहब ट्वीट्स करते हैं। आप यहीं से अंदाजा लगा लें कि इनके आसाब पे कौन सवार है। पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पर इमरान खान साहब के नाम तक की पाबंदी है। अब जो पिछले 3 अक्टूबर से लेकर आज के दिन तक ख्वाजा आसिफ साहब ने 1,039 मुख्तलिफ ट्विटर के ऊपर पोस्ट जो हैं वो किए हैं
اور اس میں میرے پاس جو اطلاعات ہیں وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اس میں سب سے زیادہ جو خواجہ آصف صاحب نے لفظ استعمال کیا ہے، اگر آپ اس کا انالیسس کریں تو 149 مرتبہ عمران لفظ استعمال ہوا، 101 مرتبہ اسرائیل، 87 مرتبہ پی ٹی آئی یا تحریک انصاف، 39 مرتبہ امریکہ، 30 مرتبہ نیازی، 23 مرتبہ سوشل میڈیا، 23 مرتبہ پختون یا پٹھان، اور 21 مرتبہ نواز شریف، 19 مرتبہ یوتھیوں، 16 مرتبہ پختونخوا، اور اس میں آپ یہ دیکھ لیں انتشار، گنڈا پور اور یہ ساری چیزیں، یعنی کہ اپنے قائد نواز شریف یا اپنی مریم نواز، اپنے وزیر اعظم، اپنی پرفارمنس وزارت دفاع کے حوالے سے بھی کوئی چیز وہ پاکستان کا وزیر دفاع پوسٹ نہیں کر رہا، اور سب سے زیادہ مرتبہ اس کے اعصاب پہ اگر کوئی شخص سوار ہے تو اس کا نام ہے عمران احمد خان نیازی۔ پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم نے عمران خان کو مائنس کر دینا ہے، پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ کر دینا ہے، ہم نے وہ کر دینا ہے، لیکن صورتحال اس وقت یہ ہے کہ ان سے کچھ بھی مینج نہیں ہو پا رہا۔ اب اس میں آگے بڑھتے ہیں ناظرین کرام، اور اہم ترین اپڈیٹ جو ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے وہ آپ کے سامنے رکھ دوں۔ عمران خان صاحب کی ہمشیرہ جو ہیں علیمہ خان صاحبہ، انہوں نے ملاقات کی اور اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کرتے ہوئے عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان پوچھ رہے ہیں کہ میں نے 1.5 سال جیل کاٹی، پھر مجھے کیا ضرورت ہے کہ میں ڈیل کروں اور جیل سے باہر نکلوں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کہا کہ جب میرے کیس ختم ہو گئے تو میں اس موقع پر ڈیل کیوں کروں، اپنے کیسز کا سامنا کروں گا اور میں بنی گالہ میں نظر بند نہیں ہوں گا۔ مجھے اگر یہ زبردستی بنی گالہ میں نظر بند کرتے بھی ہیں، مجھے بنی گالہ میں منتقل بھی کرتے ہیں، تو میں پھر اس کے خلاف عدالت سے رجوع کروں گا، اور میرے کیسز اب اپنے منطقی انجام تک پہنچ رہے ہیں، میں اب آ کے ڈیل کروں گا، اتنی ریاضت کے بعد ڈیل کروں گا۔ میں نے 1.5 سال جیل کاٹی، اب میں مزید نہیں جیل کاٹ سکتا۔ اب اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ علیمہ خان کے مطابق عمران خان صاحب نے کہا کہ جی پارٹی چھوڑنے والوں کے کیسز کیسے معاف کر دیے گئے، 9 مئی کی سازش پہلے سے کی گئی تھی، پارٹی کو کرش کرنا مقصد تھا۔ عمران خان صاحب نے ایک مرتبہ پھر 26 نومبر اور 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن بنانے اور بے گناہ قیدیوں کی رہائی کے مطالبات بھی کیے، لیکن جو سب سے بڑا کلیم ہے عمران خان صاحب کی طرف سے جو آپ کے سامنے رکھنا ہے، وہ اس وقت گیم چینجر ہے۔ عمران خان صاحب نے ایک بہت واضح پیغام دیا، کیونکہ اس وقت ایک طرف تو پاکستان کے دوست ممالک ایکٹیو ہیں، عرب ممالک ایکٹیو ہیں، امریکہ ایکٹیو ہے، اور امریکہ کے اندر ٹرمپ ایڈمنسٹریشن بھی ایکٹیو ہونے جا رہی ہے، لیکن اس سے پہلے بھی بہت سی چیزیں جو ہیں وہ سسٹم اب ٹھیک کرنا چاہتا ہے، نظام جو ہے وہ اپنا قبلہ غالباً پہلے ہی درست کرنا چاہتے ہیں، اور ٹرمپ کو بھی کچھ میسیجز جو ہیں اس کے رشتہ داروں کے تھرو پہنچوائے جا رہے ہیں کہ جی ایسے کر لیں، یہ ہو سکتا ہے، وہ ہو سکتا ہے۔ اب اس ساری کی ساری صورتحال میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل سے ایک بہت واضح پیغام بھیجا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یا کسی باہر کے ملک کے کہنے پر ڈیل نہیں کروں گا۔ اب یہ چیز جو ہے یہ بڑی واضح ہو گئی، اس سے ایک چیز ہمارے سامنے بہت زیادہ کلیئر ہو گئی، وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو نہ صرف اسٹیبلشمنٹ بلکہ کچھ پاکستان کے دوست ممالک جو ہیں ان کی طرف سے بھی یہ آفر ہے کہ جی ہم آپ کے معاملات ٹھیک کروا دیتے ہیں، آپ ڈیل کر لیں، آپ بنی گالہ منتقل ہو جائیں۔ عمران خان صاحب کے حوالے سے جتنے ہم کلیمز کر رہے تھے کہ جی انہیں بنی گالہ منتقلی کی آفر ہے، ابھی بھی عمران خان صاحب کی اس ریجیکشن کے باوجود بھی یہ عمران خان صاحب کو بنی گالہ منتقل کر سکتے ہیں، جیسے بشرا بی بی کو زبردستی کر دیا، بعد میں پھر بشرا بی بی نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا۔ تو یہ ایک اہم ترین ایک گیم چینجر ڈیولپمنٹ ہے جو آپ کے سامنے رکھنا بہت زیادہ ضروری تھی۔ عمران خان صاحب نے آج ڈیل کے تاثر کو ایبسولوٹلی نوٹ کہا ہے، عرب ممالک سے لے کر امریکہ اور باقی ممالک کو بھی یہ بات کیا ہے کہ عمران احمد خان نیازی جو ہے وہ کسی کے کہنے پر ڈیل نہیں کرے گا۔ یعنی اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ایون امریکہ یا جو بھی ملک ہے وہ عمران خان صاحب کو اگر یہ کہے گا نا کہ ہمارے ساتھ مل کے ڈیل کر لیں، قطن نہیں، ایبسولوٹلی ناٹ، کوئی ڈیل عمران احمد خان نیازی جو ہے اس کی ڈکشنری میں نہیں ہے۔ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے کیسز کا سامنا کروں گا، میرے کیسز ختم ہونے کے قریب ہیں، اور میں آؤں گا اور پھر میں بتاؤں گا کہ میں کس طرح سے چیزوں کو ٹھیک کروں گا۔ اب یہ ایک اہم ترین ڈیولپمنٹ تھی جو آپ کے سامنے رکھنا بہت زیادہ ضروری تھی، گیم چینجر ڈیولپمنٹ ہے، پورے کا پورا منظرنامہ اس ایک ڈیولپمنٹ سے تبدیل ہو جاتا ہے، اور یہ اس وقت اس کرائسس کے ٹائم کے اوپر بھی عمران خان کے مضبوط اعصاب کی ایک نشانی ہے۔ عمران خان صاحب نے جو بات کہی ہے، جو کمیونیکیٹ کی ہے، اور یہ میسج واشنگٹن سے لے کر بڑے بڑے ملکوں کے اہم ترین عہدیداروں تک بھی پہنچ گیا ہے کہ عمران خان کسی پریشر میں، اور اس وقت یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن جاتے جاتے کچھ معاملات ٹھیک کروا کے جانا چاہے تاکہ ٹرمپ آ کے رندہ نہ پھیر دے معاملات کے اوپر، اور بہت سے رابطے جو ہیں وہ بھی کیے جا رہے ہیں، حکومت بھی بوکھلائی ہوئی ہے، ایک ڈپلومیٹک سونامی جو ہے وہ اس حکومت کے ساتھ ٹکرانے لگا ہے۔ تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس سب کے اندر مضبوط اعصاب کے ساتھ کسی بھی ڈیل کے تاثر کو زائل کرتے ہوئے آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔